भी फतवा सादर कर देंगे कि इसे भी कोड़ है और इन पत्थरों को उठाकर हम मसीह को मारना शुरू कर देंगे। लोग पत्थर मारने लगे, लेकिन जब नीचे देखा तो वो कोड़ से भरा हुआ शख्स मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त हो गया। बंद किए को कोई खोल नहीं सकता और मेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता। मैं तुझसे कहता हूँ खौफ न कर, मैं तेरे गुनाहों को भी पाक करता हूँ, मैं तेरे कोड़ को भी दूर करता हूँ। और उठ और खड़ा हो जा, सलामत जा। यीशु आसमान छोड़कर जमीन पर आके बैठ के कहता है उठ जा उठ जा उठ जा, और उसे उठा कर कहता है जा तेरे गुनाह माफ हुए। जो खुदा का लासानी, लाफानी, लामुबद्दल, लाखता कलाम है, इस कलाम को अब जब खोला जाए तो बाइबल में लिखा है खुदा ने अपने सब नामों से ज्यादा इज्जत अजमत किसको दी है? बुलंद आवाज से मसीहियों किसको दी है? किसको दी है? इसका मतलब यह है कि हमारी जान भी चली जाए लेकिन इस बाइबल की इज्जत में हर्फ ना आए। जब बाइबल मुकद्दस खुलती है, जब खुदा का कलाम खुलता है, अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, कोड़ी पाक साफ होते हैं और मुर्दे जिंदा किए जाते हैं, गुनहगार गुनाहों से नजात पा जाते हैं जब खुदा का कलाम खुलता है। जब खुदा का कलाम खुलता है, और अब वही कलाम खुलने वाला है, अब वही खुदा का कलाम खुलने वाला है। बाइबल मुकद्दस को मेरे साथ खोलिए। जिनके पास खुदा का कलाम है, जिनके पास इल्हाम खुदावंदी मौजूद है, मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोलिए। लूका रसूल की इंजील उसका 5वां बाब उसकी 12वीं आयत। जब वो एक शहर में था तो देखो कोढ़ से भरा हुआ एक आदमी यीशु को देखकर मुंह के बल गिरा और उसकी मिन्नत करके कहने लगा, ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे आंख साफ कर सकता है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं तू पाक साफ हो जा। और फौरन उसका कोढ़ जाता रहा। और उसने उसे ताकीद की कि किसी से न कहना, बल्कि अपने ताई जाकर काहिन को दिखा और जैसे मूसा ने मुकर्रर किया अपने पाक साफ हो जाने की बाबत नजर गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। लेकिन उसका चर्चा ज्यादा फैला और बहुत से लोग जमा होकर उसकी सुनी और अपनी बीमारियों से शिफा पाए, मगर वो जंगलों में अलग जाकर दुआ करता रहा। किताबे मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। बाइबल मुकद्दस का ये जो हिस्सा आज शाम आप सबों के लिए खोला गया, बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि जब भी मेरा खुदावंद, मेरा आका, मेरा मुनज्जी, मेरा मालिक, जब भी वो चलता था तो उसके चलते वक्त ना तो कोई 2 लोग होते उसके साथ, ना 3 लोग होते, ना 12 लोग होते, ना 16 लोग होते, बल्कि बाइबल मुकद्दस का मुतालिया कीजिए। जब खुदावंद यीशु मसीह चलता था तो उसके चलते वक्त एक बहुत बड़ी भीड़ उसके पीछे हो लेती, एक बड़ी भीड़ उसके पीछे होती। और वो भीड़ हमेशा खुदा के कलाम को सुनने वाली नहीं होती, बल्कि भीड़ सिर्फ इसलिए नहीं होती
کہ وہ آپ کے کلام سنے، بلکہ بھی اس لیے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ موجود ہوتی تاکہ وہ جائے اور یسوع مسیح سے جا کر شفا حاصل کرے۔ لوگ اپنے اندھوں کو لے کر آتے، اپنے لنگڑوں کو لے کر آتے، اپنے اپاہجوں کو لے کر آتے، اپنے مردوں کو لے کر آتے، اور جو کوئی بھی یسوع مسیح کے پاس آتا وہ چنگا ہو کے واپس چلا جاتا۔ میں عرض کر رہا تھا کہ بائبل مقدس کے اندر ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب بھیڑ یسوع کے پیچھے ہوتی تو بہت سے لوگ اپنے بیماروں کو لے کر یسوع مسیح کے پاس آتے تاکہ ان کے بیمار چنگے کیے جائے۔ ایک قسم کے لوگ یہ تھے جو بہت بڑی تعداد میں تھے، ایک قسم کے لوگ وہ تھے جو یسوع مسیح کے ساتھ اس لیے چلتے تھے کہ جا کر دیکھیں کہ اس نے کون سی بات کی ہے، اور ان باتوں کے اندر سے باتیں نکالتے اور یسوع مسیح پر اعتراض کرتے۔ آپ جانتے ہیں کہ چند لوگ یسوع کے پاس آئے اور آ کر کہتے ہیں کیسر کو جزیہ دینا، کیسر کو جزیہ دینا روا ہے یا نہیں، یوحنا کا بپتسمہ کیسے ہوا، طرح طرح کے سوالات آپ پر کرتے، طرح طرح کے الزام آپ پر لگاتے، کبھی کہتے کہ یہ شریعت کی پامالی کر رہا ہے، کبھی کوئی الزام کبھی کوئی الزام خداوند یسوع مسیح کی ذات طیبہ پر لگا دیتے تھے۔ تیسری قسم کے لوگ وہ ہوتے جو صرف اس لیے یسوع مسیح کے پیچھے چلتے تاکہ یسوع مسیح معجزہ کرے، اس کے معجزہ کرنے کے سبب سے روٹی وہ کھا سکے۔ یسوع مسیح کے جب بھی معجزے کیے تو یسوع مسیح نے کھانا لوگوں کو کھلایا، کھانے کے بغیر لوگوں کو نہیں بھیجا۔ بائبل میں لکھا ہے لوگوں کو جب بھوک لگتی، لوگوں پر ترس آتا، اور خداوند یسوع مسیح ترس سے بھر کر لوگوں کو کھانا کھلاتے۔ سو ایک قسم کے لوگ یسوع کے ساتھ اس لیے چلتے تھے تاکہ وہ پیٹ بھر سکے، کھانا کھا سکے، اور چوتھی قسم کے لوگ اس لیے یسوع مسیح کے ساتھ چلتے تھے تاکہ وہ خدا کا کلام سن سکے۔ سو چار قسم کے لوگ یسوع مسیح کے ساتھ چلتے تھے۔ یسوع مسیح کو چاروں اطراف سے ایک کارنر کے اندر معجزے دیکھنے والے تھے، ایک کارنر کے اندر روٹی کھانے والے تھے، ایک کارنر کے اندر شفا لینے والے تھے، ایک کارنر کے اندر یسوع پر اعتراض کرنے والے تھے، اور چوتھے کارنر پر لوگ خدا کے کلام کو سننے کے لیے آتے۔ اور اب بائبل مقدس